हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है रोल ऑफ ह्यूमन इम्यून सिस्टम अगेंस्ट इन्फेक्शंस के बारे में। यानी हमारी बॉडी में जब मुख्तलिफ इन्फेक्शंस या मुख्तलिफ बीमारियां हो जाती हैं तो हमारा इम्यून सिस्टम या हमारी जो कुव्वत मुदाफ़ियत होती है वो किस तरह से अपना किरदार अदा करती है। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इम्यून सिस्टम किसे कहा जाता है। तो हमारा जो मुदाफ़ियती निज़ाम या इम्यून सिस्टम है वो हमें बचाता है, हमें डिफेंड करता है या हमारा दिफा करता है डिजीज़ के ख़िलाफ़। यानी हमारा इम्यून सिस्टम हमें मुख्तलिफ तरह की बीमारियों से बचाता है। तो अगर बात की जाए मुख्तलिफ इन्फेक्शंस या डिजीज़ की तो ये होती हैं छोटे छोटे ऑर्गेनिजम्स की वजह से जिनको हम कहते हैं पैथोजेंस। तो पैथोजेंस क्या होते हैं? पैथोजेंस होते हैं डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिजम्स जैसे कि वायरसेस और बैक्टीरिया। तो वायरसेस और बैक्टीरिया की बात की जाए तो ये इतने छोटे होते हैं कि इन्हें हम आम आंख से नहीं देख सकते। इनको देखने के लिए माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़ती है, इसलिए हम इन्हें माइक्रो ऑर्गेनिजम्स कहते हैं। तो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स में से भी जो टाइप्स डिजीज की वजह बनती हैं उनको पैथोजेंस कहा जाता है। तो हमारा इम्यून सिस्टम हमें पैथोजेंस के अगेंस्ट बचाता है ताकि हमें बीमारी ना लग सके। तो हमारे जिस्म के अंदर जो इम्यून सिस्टम होता है उसमें काफ़ी सारे सेल्स जैसे कि हम अपनी पिछली वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं कि छोटे छोटे सेल्स जब मिलते हैं यानी काफ़ी ज़्यादा तादाद में जब मिलते हैं तो हमारी बॉडी बनती है। तो मुख्तलिफ सेल्स जो होते हैं वो मिल के मुख्तलिफ टिश्यूज़ बनाते हैं जो कि मुख्तलिफ काम करते हैं हमारी बॉडी के लिए। तो इम्यून सिस्टम में सेल्स और प्रोटीन्स जो ख़ास किस्म के मॉलिक्यूल्स होते हैं वो वर्क करते हैं यानी काम करते हैं इकट्ठे ताकि वो इम्यून सिस्टम को बना सकें। अब हम बात करेंगे इम्यून सिस्टम के रोल की कि किस तरह से ये अपना किरदार अदा करता है। तो जब इन्फेक्शन या बीमारियां फैलाने वाले जो जरासीम या पैथोजेंस होते हैं वो हमारी बॉडी पे अटैक करते हैं, हमारी बॉडी में दाखिल होते हैं, तो हमारा इम्यून सिस्टम उन पैथोजेंस के खिलाफ लड़ता है यानी फाइट करता है। तो किसी भी इन्फेक्शन या किसी भी बीमारी के खिलाफ लड़ने के लिए ये ज़रूरी होता है कि हमारा इम्यून सिस्टम जो है वो मुख्तलिफ बीमारियां फैलाने वाले जो पैथोजेंस होते हैं यानी मुख्तलिफ पैथोजन मुख्तलिफ बीमारियां फैलाते हैं तो उन पैथोजेंस को आइडेंटिफाई कर सके। इस बात का ये मतलब है कि जब ये पैथोजेंस हमारी बॉडी के अंदर एंटर होते हैं तो हमारा इम्यून सिस्टम ये शनाख्त कर सके कि हमारी बॉडी के अंदर जरासीम दाखिल हो चुके हैं और अब उनके खिलाफ इम्यून सिस्टम एक्टिव हो जाएगा। तो पैथोजिन को हम एंटीजिन भी कहते हैं। तो जब कोई पैथोजिन हमारी बॉडी में दाखिल होता है तो हमारा जो इम्यून सिस्टम होता है यानी हमारा जो मुदाफ़ियती निज़ाम होता है वो दो तरीके से अमल करता है यानी दो तरीके से उस पैथोजिन के खिलाफ लड़ता है। तो हमारी बॉडी के अंदर दो तरह के इम्यून सिस्टम होते हैं, एक को कहते हैं नेचुरल या इननेट इम्यून सिस्टम और दूसरे को कहते हैं एडेप्टिव इम्यून सिस्टम। इसलिए हमारा इम्यून सिस्टम जो है वो इन्फेक्शंस के खिलाफ दो तरीके से काम करता है। तो अगर बात की जाए इननेट इम्यून रिस्पॉन्स की तो इननेट या नेचुरल जो इम्यून रिस्पॉन्स है जो कुदरती तौर पे हमारे जिस्म में मौजूद होता है वो क्या करता है, रैपिड रिएक्शन करता है यानी तेजी तेजी से अमल करता है। तो इननेट इम्यून रिस्पॉन्स को हम एक तस्वीर की मदद से भी समझ लेते हैं। तो यहाँ पे हम अपने सामने एक तस्वीर ले आए हैं और इस तस्वीर की मदद से अब हम देखेंगे कि किस तरह से इननेट इम्यून रिस्पॉन्स उस पैथोजिन के खिलाफ अपना किरदार या अपना रोल प्ले करता है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं यहाँ पे क्या है, हमारे इम्यून सिस्टम का एक सेल दिखाया हुआ है यानी जब एक पैथोजिन या जिसे हमने एंटीजिन कहा था वो हमारी बॉडी में दाखिल होता है
تو کیا ہوتا ہے کہ ہمارے جو امیون سسٹم، جو انیٹ امیون سسٹم ہے، وہ تیزی سے اس پیتھوجن یا اس اینٹیجن کے اوپر اپنا عمل کرتا ہے. کس طرح کرتا ہے کہ وہ اس پیتھوجن یا اس اینٹیجن کو انگلف کرنے کی کوشش کرتا ہے. انگلف کرنا کہتے ہیں نگلنے کو. تو نگلنے کے یا انگلف کرنے کے اس عمل کو فیگوسائٹوسس بھی کہا جاتا ہے. اس کے بعد جب یہ ایک دفعہ اس پیتھوجن پہ اٹیک کر کے اس کو نگل لیتا ہے تو اب یہ اس پیتھوجن یا اس اینٹیجن کی ڈائجیشن سٹارٹ کر لیتا ہے، یعنی اس کی توڑ پھوڑ سٹارٹ کر لیتا ہے. تو پیتھوجن جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتا ہے اور تبدیل ہو جاتا ہے پروٹینز اور دوسرے مولیکیولز میں. تو اس کا مطلب ہے کہ ان نیٹ رسپانس کے نتیجے میں جو پیتھوجنز ہوتے ہیں یا جو کچھ اینٹیجنز ہوتے ہیں ان کا خاتمہ ہو جاتا ہے، یعنی نیچرلی ہی وہ ختم ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ ہماری باڈی کا جو ایک اور امیون سسٹم یا امیون سسٹم کی جو دوسری ٹائپ ہوتی ہے جس کو ہم ایڈیپٹیو امیون رسپانس کہتے ہیں، وہ بھی مختلف پیتھوجنز کے خلاف فائٹ کرتا ہے. تو جو ایڈیپٹیو امیون رسپانس ہوتا ہے وہ انیٹ امیون رسپانس کے مقابلے میں سلور ہوتا ہے، یعنی تھوڑا آہستہ آہستہ کام کرتا ہے. تو اب ہم یہ دیکھیں گے کہ ایڈیپٹیو امیون رسپانس میں کون کون سے سیلز یا کون کون سے پارٹ انوالو ہوتے ہیں. تو دو طرح کے مین سیلز یعنی دو بڑے طرح کے سیلز ہوتے ہیں یا دو مین ٹائپس کے سیلز ہوتے ہیں جو کہ ایڈیپٹیو رسپانس میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں. تو ایک کو کہتے ہیں ٹی سیلز، یعنی جو دو مین سیلز ہیں ان میں سے ایک ٹائپ ہے ٹی سیلز اور دوسری ٹائپ ہے بی سیلز. تو کچھ ٹی سیلز جو ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، کچھ ٹی سیلز جو ہیں وہ پیتھوجن پہ ڈائریکٹ اٹیک کر کے اور ان سیلز پہ اٹیک کرتے ہیں جن سیلز کے اندر پیتھوجن پہلے سے داخل ہو کے ان ہیلدی سیلز کو انفیکٹڈ کر دیتے ہیں، یعنی ان پہ اٹیک کر کے ان کو انفیکٹ یا متاثر کر دیتے ہیں. تو ٹی سیلز کیا کرتے ہیں، ان پیتھوجنز کو اور ان انفیکٹڈ سیلز کو کل کر دیتے ہیں تاکہ انفیکشن یا بیماری پھیل نہ سکے. تو اس کے لیے ہم یہاں پہ اپنے سامنے یہ سمپل سی تصویر لے آتے ہیں. اس تصویر میں ہم کیا دیکھ رہے ہیں، ایک ٹی سیل دیکھ رہے ہیں اور ایک انفیکٹڈ سیل دیکھ رہے ہیں. انفیکٹڈ سیل کے علاوہ ڈائریکٹ پیتھوجن پہ بھی ٹی سیل اٹیک کرتے ہیں. تو کچھ ٹی سیل کیا کرتے ہیں، انفیکٹڈ سیلز کو یا پیتھوجنز پہ ڈائریکٹ اٹیک کر کے ان کو کل کر دیتے ہیں تاکہ وہ انفیکشن یا بیماری کی وجہ نہ بن سکیں. تو یہاں پہ کیا ہو رہا ہے، یہاں پہ انفیکٹڈ سیل کے ساتھ ٹی سیل جو ہے وہ آ کے اٹیک کر رہا ہے اور یہاں پہ ڈائنگ انفیکٹڈ سیل دکھایا ہوا ہے، یعنی اب یہ جو انفیکٹڈ سیل ہے یہ ختم ہو رہا ہے، ڈائی ہو رہا ہے. تو اس طرح سے جو ٹی سیلز ہوتے ہیں وہ اپنا کردار ادا کرتے ہیں ایڈیپٹیو امیون رسپانس میں. اب ہم بات کریں گے بی سیلز کی. تو بی سیلز کیا کرتے ہیں، بی سیلز خاص قسم کے پروٹین مولیکیولز بناتے ہیں جن کو کہا جاتا ہے اینٹی باڈیز. تو اینٹی باڈیز ہمارے امیون سسٹم کا بہت خاص حصہ ہیں. اینٹی باڈیز کیا کرتے ہیں، اینٹی باڈیز اینٹیجنز یا پیتھوجنز کو ختم کرنے میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں. تو اینٹیجنز کیا ہیں، جیسے کہ ہم نے ویڈیو کے سٹارٹ میں بتایا تھا کہ پیتھوجنز کو ہم اینٹیجنز بھی کہتے ہیں، یا اس کے علاوہ کوئی بھی ایسا سبسٹانس جو کہ ہمارے امیون سسٹم کو کوئی بھی ایسا سبسٹانس جس کی وجہ سے ہمارا امیون سسٹم اینٹی باڈیز بنانا شروع کر دے تو ان کو کہا جاتا ہے اینٹیجنز. تو بی سیلز کیا کرتے ہیں، بی سیلز خاص قسم کی پروٹینز بناتے ہیں جن کو اینٹی باڈیز کہا جاتا ہے، اور اینٹی باڈیز جو ہیں وہ ہر خاص اینٹیجن کے لیے اسپیسیفک اینٹی باڈیز بنتے ہیں، یعنی مختلف اینٹیجنز کے لیے خاص قسم کے اینٹی باڈیز بنتے ہیں. تو ہمارے بی سیلز کیا کرتے ہیں، اینٹی باڈیز کو بناتی ہیں. ایڈیپٹیو رسپانس میں
बी सेल्स के फंक्शन को समझने के लिए हम यहाँ पे एक सिंपल सी तस्वीर ले आते हैं। इसमें अगर हम देखें तो यहाँ पे हमें बी सेल्स नज़र आ रहे हैं। तो बी सेल्स क्या कर रहे हैं, ख़ास किस्म की इस तरह की वाई शेप्ड प्रोटीन बनाते हैं, जिसको क्या कहा जाता है, जिसको कहा जाता है एंटीबॉडीज। तो एंटीबॉडीज हर स्पेसिफिक एंटीजेंस के खिलाफ स्पेसिफिक एंटीबॉडीज बनती हैं। तो यहाँ पे ये बी सेल्स मेच्योर हो रहे हैं और मेच्योर होने के बाद वो क्या सक्रीट कर रहे हैं, यानी क्या चीज रिलीज कर रहे हैं, एंटीबॉडीज को। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो ये वाई शेप्ड क्या हैं, ये वाई शेप्ड हैं एंटीबॉडीज, यानी खास किस्म की प्रोटीन्स हैं। और ये क्या हैं, ये पैथोजेंस हैं या ये एंटीजेंस हैं। तो एंटीबॉडीज खास किस्म के एंटीजेंस के साथ अटैच करेंगे और इनको डिस्ट्रॉय करने की या इनको ख़त्म करने की कोशिश करेंगे, ताकि वो इन्फेक्शन या वो बीमारी जिसके जो के मुख्तलिफ पैथोजेंस या एंटीजेंस की वजह से हो सकती है तो वो ना हो। तो इस तरह से ह्यूमन इम्यून सिस्टम मुख्तलिफ इन्फेक्शंस के अगेंस्ट अपना रोल प्ले करता है। तो स्टूडेंट्स, आज हमने डिस्कस किया रोल ऑफ ह्यूमन इम्यून सिस्टम अगेंस्ट इन्फेक्शंस के बारे में।